सऊदी प्रिंस तुर्की उल फैसल वो पाकिस्तान दौरे पे आए, दफ्तर ख़ारजा में मैं भी वहाँ मौजूद था। उनसे हमारे एक सहाफ़ी हैं जो हर मामले में कश्मीर और भारत के हवाले से सवाल करते थे। भारत में मुसलमानों पे बड़ा जुल्म हो रहा है तो सऊदी अरब उस हवाले से क्या कहता है। तो उन्होंने मशवरा ये दिया कि आप अपने मामलात पे तवज्जो दें, दूसरे के मामलात में टांग ना अड़ाएं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। कर्नाटका से जो ख़बरें आईं, एक वीडियो है बड़ी वायरल हुई मुस्कान खान की, जिसको जिस वक्त नौजवानों ने घेरा, उनको नकाब देख के, उसके बाद उन्होंने अल्लाह अकबर के नारे लगाए और फिर उसकी यूनिवर्सिटी के कुछ हुकाम थे उनको उस हुजूम में से भगा के ले गए। उसके बाद से एक बहुत ज़बरदस्त बहस चल पड़ी है ख़ुद इंडिया के अंदर। पहले हम सुना करते थे फ़्रांस में, कनाडा में, यूरोप के दूसरे मुल्कों में एक बहस चल रही थी कि मुसलमान ख़वातीन को हिजाब पहनने की इजाज़त होनी चाहिए या नहीं। तो इस बात पे काफ़ी हंगामे भी हुए। अभी ये मसला भारत के अंदर पहुंच गया है। अब मजहबी इंतहा पसंदी एक और शक्ल में सामने आ रही है, जहाँ पे मुख्तलिफ़ जो जमातें हैं, चाहे बीजेपी है, आरएसएस है या शिवसेना है, इनके लोग मुसलमानों के पीछे मुसलमान ख़वातीन को हरासा करने में मसरूफ़ हो जाते हैं जब भी उनको मौका मिलता है। अब इस बात पे न्यूयॉर्क टाइम्स और दूसरे बड़े अखबारात ने भी भारत में बढ़ती हुई मजहबी इंतहा पसंदी की निशानदेही की है। और कुछ अर्सा पहले इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन में भी कुछ इसी किस्म की बात आई थी कि पाकिस्तान और ख़ास तौर पे भारत में मज़हब के नाम पे जो इंतहा पसंदी को फ़रोग़ दिया जा रहा है वो इस माशरे की तरक्की का बायस नहीं बन सकता, तरक्की को वो रोकेगा। अब अहम बात यह है कि ख़ुद लोकसभा के मुसलमान रुकन असदुद्दीन अवैसी साहब ने बड़ी शाबाश दी है मुस्कान खान को कि किस तरह उसने हिम्मत का मुजाहरा करते हुए तमाम क्राउड से भागी नहीं वो। इस तरह प्रियंका गांधी, वो भी मेंबर हैं पार्लियामेंट की, उन्होंने भी ये कहा है कि हर ख़ातून की मर्ज़ी है वो जैसा भी लिबास पहने। और इस लिहाज से एक बड़ा मुस्बत एक सिग्नल आया है इंडिया की अपोजिशन जमात की तरफ से, अपोजिशन रहनुमाओं की तरफ से। और आपने सुना होगा कि मध्य प्रदेश में और कर्नाटका में तो अब बाकायदा तालीमी इदारों में उन ख़वातीन, उन स्टूडेंट्स के दाखिले पे पाबंदी लगा दी गई है जो हिजाब पहन के आती हैं। तो अब जनाब मसला ये है कि ये तो एक ज़ाती चॉइस का है, ज़ाती चॉइस है कि आप पर्दा करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। जिस तरह सिख हर मकाम पे, हर जगह पे पगड़ी पहन के जाते हैं, उनके जब गुरुद्वारों में हम जाते हैं तो हमें टोपी लाजमी पहननी पड़ती है। और इवन फ़ौज में भी सिख को पगड़ी पहनने से मना नहीं किया जाता भारतीय फ़ौज में। तो कतई नज़र इसके कि भारत में क्या हुआ, हमारे दफ्तर ख़ारजा ने भारतीय नाज़-उल-उमूल को बुला के समर पर बड़ा एहतजाज भी किया कि ख़वातीन को हरासा क्यों किया जा रहा है हिजाब के मसले पे। लेकिन दोस्तों, एक गैर जज्बाती अंदाज़ में हमें सोचने की ज़रूरत है कि अव्वल तो ये कि हिजाब यकीनन एक पर्सनल मामला है। दूसरा ये कि इस पर क्या पाबंदी लगाना जायज़ है या नहीं। और तीसरी बड़ी बात जो ये है कि एक भारतीय शहरी को भारतीय शहरियों ने तंग किया, हरासा किया, तो इसमें पाकिस्तान को इतने आला सतह पे दफ्तर ख़ारजा को भारतीय डिप्लोमेट को बुला के कहने की क्या ज़रूरत थी कि हमें बड़ी तशवीश है। पाकिस्तान के अंदर बेशुमार ऐसे तबके हैं जो जुल्म का शिकार हैं, ज़्यादती का शिकार हैं, तशवीश तो हमें उस पर होनी चाहिए। तो ये मुझे समझ नहीं आई। और मुझे आज भी याद है कई साल पहले सऊदी वज़ीर ख़ारजा थे या उनकी जो इंटेलिजेंस के सरबराह थे प्रिंस तुर्की उल फैसल, वो पाकिस्तान दौरे पे आए, दफ्तर ख़ारजा में मैं भी वहाँ मौजूद था। उनसे हमारे एक सहाफ़ी हैं जो हर मामले में कश्मीर और भारत के हवाले से सवाल करते थे। तो उन्होंने, हमारे उस सहाफ़ी साथी ने सवाल किया कि जनाब भारत में मुसलमानों पे बड़ा जुल्म हो रहा है तो सऊदी अरब उस हवाले से क्या कहता है। तो उन्होंने बड़ा एक अच्छा जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मेरा अपना ही ख्याल है कि
بھارت میں اپنا ایک آئین ہے، عدالتیں ہیں، اور وہاں کے دوسرے مسلمان اور اقلیتیں بھی ہیں، اور خود وہاں کی حکومت ان تمام معاملات کا میرا خیال اچھی طرح تحفظ کر سکتی ہے، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو مجھے جب سے یہ دفتر خارجہ کی میں نے خبر سنی کہ وہاں پہ بھارتی نظام العبور سے احتجاج کیا گیا، تو مجھے وہ پرنس ترکی الفیصل کا یہ واقعہ یاد آ گیا کہ اس وقت بھی ہمیں بالواسطہ طور پہ انہوں نے مشورہ یہ دیا کہ آپ اپنے معاملات پہ توجہ دیں، دوسرے کے معاملات میں ٹانگ نہ اڑائیں، اس لیے کہ جب بھی آپ کسی، اور خود مجھے یہ ذاتی تجربہ ہے، ہمارے ایک مسلمان بھارتی دوست تھے، تو ان سے میں نے جب بات کی، آج چونکہ 20 سال پہلے کی بات ہے، کہ مسلمانوں کے ساتھ تو بڑی زیادتی ہو رہی ہے، وہ آل انڈیا ریڈیو میں ملازم تھے، سینئر پوزیشن پہ تھے، انہیں کہا رہے صاحب رہنے دیجئے، ہم اپنا معاملہ خود ہی نمٹ لیں گے، آپ ہمارے درد میں آپ نہ گھلیں، ایسی انہوں نے ہنستے ہوئے کہا۔ تو میری گزارش یہ ہے اپنے تمام پاکستانی دوستوں سے کہ ہمیں یکجہتی کا اظہار کرنا چاہیے، جہاں بھی ظلم ہوتا ہے، زیادتی ہوتی ہے، چاہے انڈیا میں ہے، چاہے افغانستان میں ہے، چاہے ایران میں، کہیں پہ بھی ہے، لیکن اس طرح براہ راست جو مداخلت ہے میں نہیں سمجھتا مناسب ہے آج کل کے دور میں۔ سچا مسلمان پردے اور داڑھی سے نہیں پہچانا جاتا، بلکہ اپنے اعمال سے پہچانا جاتا ہے۔ وہ اپنے فلم بھی دیکھی ہوگی بڑی مشہور خدا کے لیے، تو اس میں ایک موقع پہ ایک یہ ڈائلاگ بھی ہے کہ دین میں داڑھی ہے، داڑھی میں دین نہیں ہے، اور یہی بات ہم اپنے افغان طالبان کو بھی سمجھاتے رہتے ہیں کہ آپ کا اسلام داڑھی سے شروع ہوتا ہے اور داڑھی پہ ختم ہو جاتا ہے، خدا را اس سے ذرا ہٹ کے سوچیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بات ہمیں ابھی یاد آ گیا کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے حال ہی میں پاکستان کے نظام تعلیم کے حوالے سے ایک بڑی خوفناک رپورٹ جاری کی ہے۔ اس رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان میں تعلیمی اداروں کی بہتات ہے، مگر کوالٹی نہیں ہے۔ پاکستان میں ملینز آف پیپل وہ یونیورسٹیوں میں پڑھ رہے ہیں، اسکولوں میں، لیکن آپ جب ایکسپرٹ ڈھونڈنے جاتے ہیں وہ آپ کو نہیں ملتا۔ سرکاری اسکولوں اور دوسرے تعلیمی اداروں کی حالت ناگفتہ بے ہے، ان کے لیے فنڈز نہیں ہیں، اور جو فنڈز ہیں وہ استعمال صحیح نہیں ہوتے، اس میں خرد برد بہت ہو جاتی ہے۔ تو نتیجہ کیا ہے کہ ہم ایک ہجوم تیار کر رہے ہیں، یونیورسٹیوں سے بھی نکل رہے ہیں، کالجوں سے بھی ایسے بچے نکل رہے ہیں جو ہماری اصل میں قوم کا مستقبل ہیں، گیٹ کیپر ہیں ہمارے مفادات کے تھیوریٹیکلی، لیکن کیا ہم واقعی ان کو اس نوعیت کی تعلیم دے رہے ہیں؟ تو ہمارے وزیر اعظم کو، ہمارے وزیر تعلیم کو یہ یقیناً سوچنا پڑے گا کہ، اور حکام کو بھی سوچنا پڑے گا کہ اگر بھارت میں کچھ ہو رہا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ آپ جمپ کر کے ایک دم اپنا اس پہ رد عمل دینا شروع کر دیں۔ ہمیں اپنی طرف دیکھنا چاہیے، حجاب کو انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے کسی کو بھی، چاہے وہ اس کے مخالفین ہیں، چاہے اس کے حامی ہیں، یہ ایک پرسنل چوائس ہے، اور دین میں جبر کو منع کیا گیا، کوئی جبر نہیں ہے۔ البتہ یہ ہے کہ ہمیں باقی دنیا کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے ضرور چلنا چاہیے، اپنے عوام کی، اپنی بچیوں کی حالت زار جو اس ملک میں ہے، ان کی تعلیم کی ہمیں زیادہ فکر کرنی چاہیے۔